अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। 1 अगस्त 2026 और दिन है हफ्ते का। 3 इंतहाई अहम तरीन ख़बरें हैं जिनकी मुख्तसर तफसील इजमाली तफसील आज की इस वीडियो में आपकी खिदमत में पेश करनी है। एक ख़बर तो यह है कि ईरान पे ये इल्ज़ाम लगा है कि वो पसे पर्दा इसराइल की मदद कर रहा है। दूसरा इल्ज़ाम पाकिस्तान पे कि पाकिस्तान पसे पर्दा ईरान की मदद कर रहा है। और तीसरा ये कि ईरान और अमेरिका की जंग में बिल आखिर भारत की एंट्री। तो सबसे पहले हम आगाज़ कर लेते हैं कि ईरान पे जो इसराइल की मदद का इल्ज़ाम लगाया गया है। जी हाँ, इसराइल के मौजूदा हाज़िर सर्विस वज़ीर दिफ़ा हैं, उन्होंने एक इसराइली टीवी चैनल को इंटरव्यू देते हुए कहा है कि हालिया जंग में ईरान पे जितने भी अटैक्स हुए हैं, एक भी हमला अरब ममालिक या मशरक़ वस्ता या खलीजी ममालिक के किसी अड्डे से नहीं किया गया, बल्कि तमाम तर हमले अमेरिका ने इसराइल के अंदर कायम बेसिस से ईरान पे किए हैं। तो गोया इसराइली वज़ीर दिफ़ा ये इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि जो गल्फ़ कंट्रीज़ हैं उनके अड्डे ईरान पे हमलों के लिए इस्तेमाल नहीं हुए। आगे जाके उन्होंने खुद ही इल्ज़ाम लगा दिया कि ईरान गल्फ़ कंट्रीज़ के अड्डों को अमरीकी बेसिस को निशाना क्यों बना रहा है। ईरान को तो चाहिए कि वो इसराइली अड्डों को निशाना बनाए, लेकिन इसराइल को निशाना बनाने की बजाय ईरान जो है वो अरब ममालिक को या गल्फ़ कंट्रीज़ को उसने निशाने पे रखा हुआ है। अब ये इंकशाफ या ये दावा करना था इसराइली वज़ीर दिफ़ा ने कि एक फ़ौज ज़फ़र मौज, एक ब्रिगेड सामने आ जाती है तज्ज़ियाकारों की, और वो कहते हैं कि वाकई ये बात तो दुरुस्त है, वाकई इस बात में तो वज़न मालूम होता है। लेकिन मेरा जहाँ तक ज़ाती तौर पे ख़याल है ये हक़ाइक़ के बरअक्स है। एक बात तो ये कि इसराइली वज़ीर दिफ़ा, आप ख़ुद सोचिए कि कैसे इंसाइट कर सकता है ईरान को, कैसे ईरान को इसराइल पे हमलों के लिए क्यों कर उकसा सकता है कि आप हमारे अड्डों को निशाना बनाएं ना, आप अरब ममालिक या गल्फ़ कंट्रीज़ के अड्डों को निशाना क्यों बना रहे हैं। ये बात जो है ये मंतकी तौर पे दुरुस्त मालूम नहीं होती। एक बात तो ये है। दूसरा ये है कि ये याद रखें कि अमेरिका के खलीजी ममालिक में 8 ममालिक में मुस्तकिल अड्डे कायम हैं। 8 ममालिक में 19 के करीब जो बेसिस हैं वो मुस्तकिल हैं। और ये क्यों कायम किए गए हैं? देखिए, एक इसराइल है और इसके इर्द गिर्द 22,000 स्क्वायर किलोमीटर का रकबा है और 90 लाख टोटल इसराइल की आबादी है, और इसके इर्द गिर्द 22 के करीब मुस्लिम ममालिक हैं। अगर आप नक्शे को मुलाहिज़ा करते हैं तो आप नक्शे को मुलाहिज़ा कर लीजिएगा। अब अमेरिका ने ये जो बेसिस कायम किए हैं 8 ममालिक में 19 के करीब, ये दरअसल इसराइल की प्रोटेक्शन के लिए हैं कि ये जो अरब ममालिक या इर्द गिर्द जो इस्लामी ममालिक हैं यहाँ से कोई आवाज़ ना उठे, कोई मज़ाहमती ग्रुप जो है वो इसराइल के ख़िलाफ़ ना आए, ताकि इसराइल अपने मनसूबे की तोसी करता रहे। और यहाँ पे अगर कोई बगावत सामने आती है, कोई मज़ाहमती ग्रुप या फ्रीडम फाइटर सामने आते हैं, तो हम इन्हीं अड्डों से उनका कला कमा कर दें। तो ये एक प्रोटेक्टिव लेयर है इसराइल के लिए, ये जितने भी गल्फ़ कंट्रीज़ के अंदर ये जो बेसिस कायम किए गए हैं। तो ईरान का तो ये बात बिल्कुल दुरुस्त मालूम होती है। मैंने पूरी तफसील एक आर्टिकल में पढ़ी है कि अमेरिका ने इन गल्फ़ कंट्रीज़ के अंदर कायम बेसिस पे कितने जदीद तरीन डिफेंस सिस्टम जो है वो बना चुका है। यानी कि इतने डिफेंस UEWR, ठीक है, इस किस्म के एक सिस्टम उन्होंने अपग्रेडेड लगाया हुआ है कि 5,000 किलोमीटर दूर से
اسرائیل کی طرف اگر کوئی میزائل فائر ہوتا ہے تو وہ اس کو ڈیٹیکٹ کرتا ہے. گو کہ ایران نے حالیہ دنوں میں کچھ ایسے اٹیک کیے ہیں کہ ان کے ڈیفنس سسٹم کو ناکارہ کر دیا تھا. یہ بات تو درست ہے، لیکن اب انہوں نے اتنے انتظامات کر رکھے ہیں تاکہ اسرائیل کی طرف کوئی آنکھ اٹھا کر نہ دیکھ سکے. اور تیسرا یہ کہ ایران کا موقف کیا ہے. ایران نے تو کبھی بھی نہیں کہا کہ جناب ہم عرب ممالک کے یا گلف کنٹریز کے خلاف ہیں. ایران کا تو یہ کہنا ہے کہ جن بیسس پہ جن ملکوں کی سرزمین استعمال ہوتی ہے ہم پہ اٹیک کرنے کے لیے، ہم وہاں پہ امریکی بیسس کو صرف ٹارگٹ کریں گے، صرف امریکی مفادات کو وہاں پہ ضرب پہنچائیں گے، ان کا مالی، معاشی اور دفاعی نقصان کریں گے، ان کا جانی نقصان کریں گے. تو ابھی تک تو اکا دکا واقعات کو چھوڑ کر اگر بیسس سے باہر کوئی میزائل ایران نے فائر کیے ہوں، شاید وہ اکا دکا ایسے واقعات ہوئے ہوں، ادروائز ایران کا یہ موقف درست معلوم ہوتا ہے. دوسری طرف ایک رپورٹ سامنے آئی ہے اور اس میں یہ الزام لگایا گیا ہے کہ چائنا دراصل یہ میزائلز اور راکٹس اور ڈرونز جو ہے وہ ایران کو مسلسل پرووائڈ کر رہا ہے اسٹرینتھن کرنے کے لیے، تاکہ ان کے اسلحے کے ذخائر امریکہ کے مقابلے میں کم نہ ہو اور یہ جنگ طویل ہو جائے. اب اس رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ چائنا یہ جو ویپنز پرووائڈ کرتا ہے وہ پاکستان کے راستے سے پرووائڈ کر رہا ہے. ان آفیشلی پاکستانی ذرائع نے اس الزام کو سختی سے مسترد کرتے ہوئے کہا ہے کہ اس الزام میں کوئی حقیقت نہیں ہے. امریکہ کا اور ڈونلڈ ٹرمپ کا پبلکلی یہ موقف رہا تھا کہ چین اس کو سپورٹ کر رہا ہے اور رشیا اس کو سپورٹ کر رہا ہے. چنانچہ اسی سال مئی 13 سے لے کے مئی 15 تک جب ڈونلڈ ٹرمپ کا دورہ ہوا تھا چین کا، تو اس میں سب سے پہلا مطالبہ ڈونلڈ ٹرمپ نے یہی رکھا کہ ہمیں تحفظات ہیں کہ آپ شاید ان کو لاجسٹکلی یا مطلب ویپنز کے لحاظ سے آپ سپورٹ فراہم کرتے ہیں. تو چائنا نے کہا کہ ہم نے ایسا کیا ہے اور نہ ہی ہم مستقبل میں ایسا کریں گے. تو پھر بعد میں جب دورہ مکمل کر کے ڈونلڈ ٹرمپ واپس پہنچتے ہیں، ان سے یہی سوال پوچھا گیا تو ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ چین نے ہمیں یقین دہانی کرائی ہے کہ وہ آئندہ ایسا نہیں کریں گے. گویا چائنا نے تو یہ کہا تھا کہ نہ ہم نے پہلے ایسا کیا ہے نہ آئندہ ایسا کرنے کا کوئی ارادہ ہے، لیکن ڈونلڈ ٹرمپ نے پھر بھی پلٹی کھائی، اپنی طرف سے انٹرپریٹ کرتے ہوئے کہا کہ آئندہ چین ایسا نہیں کرے گا. تو گویا یہ رپورٹ ظاہر ہے امریکی جو امریکہ کا جو تحفظات ہیں، جو بیانیہ ہے، اس کے ساتھ مطابقت رکھتی ہے اور ان کو سوٹ کرتی ہے کہ چائنا ان کو جو ہے نا اسلحہ فراہم کرتا ہے. لیکن اب پاکستان کے بھی ساتھ نام لگا دیا کہ پاکستان کے راستے یہ اسلحہ جاتا ہے اور پاکستان نے اس کو سختی سے مسترد کیا ہے اور کہا ہے کہ اگر ایسا کچھ ہے تو اس کے ثبوت اور ایویڈنسز پرووائڈ کیے جائیں. تیسری طرف ایک خبر یہ ہے کہ ایران جو ہے وہ پس پردہ بھارت سے رابطہ کیا ہے اور کہا ہے کہ اسرائیلی لابی پہ آپ کا ظاہر ہے ان کا اثر و رسوخ تو ہے اور امریکہ میں بھی جو ہے ان کا کافی اثر و رسوخ ہے. تو آپ اپنے اثر و رسوخ کو استعمال کرتے ہوئے اس معاملے کو، اس ٹینشن کی صورتحال کو، اس جنگ کی صورتحال کو جو ہے نا باعزت طریقے سے، پروکار طریقے سے حل کرنے کی کوشش کریں. تو یہ بھی کچھ خبریں آ رہی ہیں، گو کہ فردر کنفرم کرنا ہے، لیکن بین الاقوامی میڈیا نے بہرحال ان خبروں کو بھی رپورٹ کیا ہے. ابھی یہ طے نہیں ہے کہ کیا بھارت نے ان کے اس درخواست کو ایکسیپٹ کیا ہے یا ریجیکٹ کیا ہے. یہ فی الحال طے ہونا باقی ہے. بہت شکریہ.